S-400 की अतिरिक्त यूनिट की खरीद को लेकर करार होने की उम्मीद। मौजूदा एक्सचेंज रेट के मुताबिक S-400 के एक स्क्वाड्रन की कीमत तकरीबन $1.25 बिलियन है, यानी करीब 1,11,49,00,000। ऐसे में 5 S-400 पर भारत को तकरीबन 56,000 करोड़ रुपए खर्च करने पड़ेंगे। नाजरीन, भारत की मोहब्बत बल्कि बुखार में मुब्तला अफगान तालिबान दुनिया में बिल्कुल तन्हा हो चुके हैं। पाकिस्तान के बाद सऊदी अरब भी तालिबान रजीम से नाराज़ हो गया है और सऊदीया की नाराज़गी का मतलब है कि अगले चंद रोज़ में काबुल हुकूमत का धड़न तख्ता होने जा रहा है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान रियाज में होने वाले मुज़ाकरात नाकाम हो गए। पाकिस्तान और अफगानिस्तान में कशीदगी कम करने का बेड़ा सऊदी हुकूमत ने उठाया था। दोनों मुल्कों के नुमाइंदों को रियाज बुलाया गया और वहाँ सऊदी हुकाम ने सालिसी कराने की कोशिश की। बार बार मुज़ाकरात पर जोर दिया और मसला अफ़हाम व तफ़हीम से हल करने पर जोर दिया गया। पाकिस्तान ने सऊदी हुकाम के सामने साफ लफ्ज़ों में कहा कि अफ़गान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। सऊदी हुकाम के सामने भी बार बार अफ़गान नुमाइंदे न सिर्फ पैंतरे बदलते रहे बल्कि साफ और दो टोक बात करने से हिचकिचाते रहे। कभी एक बात करते फिर उससे मुकर जाते, दूसरा वादा करते फिर उस पर आनाकानी करते। चुनाचे अब सऊदी अरब ने भी हाथ खड़े कर दिए हैं। यकीनी तौर पर इसका खुमियाजा तालिबान रजीम को भुगतना पड़ेगा। दोस्तों, भारत से खबर शामिल करें, जहां इंडियन फौज पाकिस्तान पर हमलावर होने के लिए जोर शोर से तैयारी कर रही है। अब ताज़ा खबर यह है कि राजस्थान में भारतीय फौज का एक टैंक नहर अबूर करने की मशक के दौरान डूब गया। जिस मुल्क की फौज के प्रोफेशनलिज्म का ये हाल हो कि जंग के मैदान में एक ही झटके में 7 तैयारे तबाह करवा लिए, एयर शो में जाने वाला तैयारा गिर जाए और टैंक मशकों के दौरान डूब जाए, वो क्या किसी मुल्क का मुकाबला कर सकेगा? एक तरफ इंडियन फौज का ये हाल है तो दूसरी तरफ चीन ने चांकिया के चेलों के लिए खतरे की घंटी बजा दी है। चीन ने पाकिस्तान को नए हाइपरसोनिक मिसाइल देने का ऐलान कर दिया है, जिसके बाद हिंदुस्तान में मातम मची हुई है। अर्निब गोस्वामी और जनरल बख्शी तो समझें पागल ही हो गए हैं। जनरल बख्शी को तो पाकिस्तानी पायलट्स के चीन में तरबियत लेने के मामले पर भी तकलीफ शुरू हो गई है। वो कहते हैं कि चीन पाकिस्तान को न सिर्फ लड़ाका तैयारे, मिसाइल और हथियार फराहम कर रहा है बल्कि चाइना पाकिस्तानी पायलट्स को तरबियत भी दे रहा है। रिपब्लिक टीवी पर ये बढ़कें भी मारी जा रही हैं कि इंडिया रूस से मजीद S-400 खरीद रहा है, जिसके बाद पाकिस्तान की तरफ से आने वाले मिसाइलों को सरहद पर ही न सिर्फ रोका जा सकेगा बल्कि तबाह भी किया जा सकेगा। एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि इसराइल और अमेरिका ने एक बार फिर ईरान पर हमला करने की मंसूबाबंदी कर ली है। अमेरिका ने मशरक़ वस्ता में एक तरफा हमला आवर ड्रोन फोर्स तैनात करने का ऐलान कर दिया है। इस नई फोर्स का नाम टास्क फोर्स स्कॉर्पियन स्ट्राइक यानी TFSS रखा गया है। अमरीकी वजीर दिफा पीट हेग्सेथ की हिदायत के बाद तश्कील दी गई है। पिछले कुछ दिनों से मुसलसल इसराइली मीडिया की जानिब से वावेला किया जा रहा था कि ईरान ने दोबारा सप्लाई लाइन बहाल कर ली है। ईरान हिजबुल्लाह समेत अपनी प्रॉक्सीज को दोबारा असलहा और हथियार फराहम कर रहा है और पिछले कुछ दिनों में ईरान नवाज ग्रुपों की जानिब से इराक, शाम और दीगर मकामात पर अमरीकी अफवाज पर सैकड़ों हमले किए जा चुके हैं, जिनमें से एक हमले में अमरीकी एहलकार भी हलाक हुआ था। अमरीकी फ़ौज ने टास्क फोर्स के हिस्से के तौर पर कम लागत वाले लोकस्ट ड्रोन्स पहले ही तैनात कर दिए हैं। ये ड्रोन्स तवील फासले तक खुदकार परवाज की सलाहियत रखते हैं। अमरीकी सेनेट कौम का कहना है कि इस ड्रोन फोर्स की तैनाती का मकसद अमरीकी एहलकारों को जदीद तरीन बगैर पायलट के निज़ाम इन्वेंट सिस्टम से तेज़ी से लैस करना है, लेकिन हकीकत में ये इसराइल की सहूलतकारी के लिए तैनात की जा रही है, क्योंकि अमरीका इन ड्रोन से ईरान की जासूसी करेगा, फिर वो सारी मालूमात इसराइल को फराहम की जाएंगी ताकि अगली किसी मुमकिन जंग की सूरत में वो ईरान पर स्ट्राइक कर सके। नाजरीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी कम करने के लिए होने वाले ताज़ा तरीन अमन मुज़ाकरात किसी बड़ी पेशरफ्त के बगैर ख़त्म हो गए। इन अफगान तालिबान की डिटाई और हटदर्मी की वजह से कोई मुआहदा नहीं हो सका और न ही इन मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त हुई। पाकिस्तान का मुतालबा है कि अफगान तालिबान तहरीरी यकीन दहानी दें कि वो पाकिस्तान मुखालिफ ग्रोहों के खिलाफ कार्रवाई करेंगे, लेकिन तालिबान रजीम इस पर तैयार नहीं हुए, क्योंकि माजी में बार बार अफगान तालिबान की तरफ से पाकिस्तान को यकीन दहानी कराई गई थी कि वो ज़रूर कार्रवाई करेंगे, लेकिन अमलन कुछ नहीं हुआ। उल्टा हर थोड़े दिन बाद अफगानिस्तान से पाकिस्तान पर हमला किया गया। अफगान तालिबान के रवैये के बाद सऊदी अरब ने हाथ खड़े कर दिए हैं और अब अमेरिका से तालिबान हुकूमत को मिलने वाले डॉलर भी बंद हो जाएंगे। ताजिकिस्तान पर होने वाले हमले के बाद चीन वैसे ही अफगान हुकूमत से नाराज़ है और अब इन हालात में लगता है
کہ کابل سے طالبان رجیم کا دڑن تختہ ہونے جا رہا ہے، کیونکہ پاکستان اگر چاہے تو طالبان حکومت کی تبدیلی دنوں کا نہیں بلکہ گھنٹوں کا گیم ہے۔ دوستو، ایک اور خبر دیں کہ بھارت میں ان دنوں پاکستان کے خلاف جنگی ماحول بنا ہوا ہے۔ ترشول مشقوں کے بعد اب انڈین آرمی نے ڈرلز شروع کر دی ہیں اور یہ جنگی مشقیں راجستھان میں جاری ہیں۔ وہاں ان مشقوں کے دوران انڈین آرمی کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ ان کا ایک ٹینک ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے نہر عبور کرنے کی مشق کر رہا تھا کہ خود حادثے کا شکار ہو گیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق ٹینک میں موجود 2 اہلکار باہر نکل کر اپنی جان بچانے میں کامیاب ہو گئے، لیکن اپنے ایک ساتھی کو مصیبت میں چھوڑ آئے۔ ٹینک میں پھنس جانے والا اہلکار لاکھ کوشش کے باوجود باہر نہیں نکل پایا اور فوری امداد نہ ملنے کے باعث ڈوب کر ہلاک ہو گیا۔ اب آپ فرق ملاحظہ کریں، ایک طرف پاکستانی فوج ہے، جب بنو کینٹ پر دہشت گردوں نے حملہ کیا تو ایک SSG کمانڈو اپنے زخمی ساتھی کو بچانے کے لیے اپنے جسم کی ڈھال بنا کر کھڑا ہو گیا اور دہشت گرد کی طرف سے فائر کی گئی گولیاں اسے لگیں۔ لیکن دوسری جانب بھارتی فوج ہے جہاں اہلکار اپنے ساتھی کو مشکل میں چھوڑ کر اپنی جان بچانے کی فکر میں لگ گئے۔ یہ وہ جذبہ جہاد اور شوق شہادت ہے جو پاک فوج میں موجود ہے۔ انڈیا اس کا کیسے مقابلہ کر سکتا ہے؟ خیر، اس حادثے کے بعد بھارتی فوج نے یہ بھی نہیں کیا کہ اپنے مرنے والے اہلکار کی لاش ہی پانی سے نکال لے۔ جب تک سول ڈیفنس اور ریسکیو والے پہنچے اس وقت تک مرنے والے انڈین فوجی کی لاش پانی میں تیرتی ہوئی کافی دور نکل گئی تھی۔ امدادی ٹیموں کی کئی گھنٹوں کی مسلسل اور کڑی کوششوں کے بعد اہلکار کی لاش جائے حادثہ سے کافی دور نہر سے نکالی۔ بھارت میں یہ حادثہ اپنی نوعیت کا پہلا حادثہ نہیں۔ جون 2024 میں لداخ کے علاقے میں دریا عبور کرنے کے دوران فوجی ٹینک بہہ جانے سے 5 اہلکار ڈوب کر ہلاک ہو گئے تھے۔ اکتوبر 2022 میں بھی فائرنگ کی مشق کے دوران ایک ٹینک پھٹ گیا تھا، جس میں 2 اہلکار ہلاک اور ایک شدید زخمی ہوا تھا۔ ان واقعات کی ٹائم لائن دیکھیں تو بھارتی فوج کے پروفیشنلزم کا پول کھل جاتا ہے۔ ان کی فضائیہ ہو، بحریہ یا پھر آرمی، نااہلی، نالائکی اور پیشہ ورانہ مہارت کا ہر فورس میں فقدان ہے۔ ناظرین، اب ذکر کرتے ہیں چین کا، جس کے انتہائی سستے ہائپرسونک میزائل نے نہ صرف انڈیا بلکہ پوری دنیا میں ہلچل مچا دی ہے۔ چینی ایروسپیس کمپنی لنگ کانگ تیان چنگ نے ایک نیا ہائپرسونک گلائیڈ میزائل متعارف کرایا ہے، جس کی رینج 1300 کلومیٹر ہے۔ آواز کی رفتار سے 7 گنا زیادہ تیز رفتار کے حامل اس میزائل کا نام YKJ-1000 ہے، لیکن اسے سیمنٹ کوٹڈ میزائل بھی کہا جا رہا ہے، کیونکہ اس کی حرارت برداشت کرنے والے بیرونی تہہ میں فوم، کنکریٹ جیسے عام تعمیراتی مواد استعمال کیے گئے ہیں۔ چینی میڈیا کا دعویٰ ہے کہ یہ میزائل کامیاب جنگی آزمائشوں کے بعد اب بڑی تعداد میں تیار کیا جا رہا ہے اور اس کی فی یونٹ قیمت صرف 99,000 امریکی ڈالر تک ہو سکتی ہے۔ اس کے مقابلے میں میزائل کو تباہ کرنے کے لیے داغے جانے والے ایک امریکی SM-6 نیول انٹرسیپٹر میزائل کی قیمت تقریباً 41 لاکھ ڈالر ہے، یعنی ایک YKJ-1000 کی قیمت سے 40 گنا زائد ہے۔ اس طرح امریکی تھارڈ میزائل ڈیفنس سسٹم کے ایک انٹرسیپٹر کی قیمت 1 کروڑ 20 لاکھ سے 1 کروڑ 50 لاکھ ڈالر تک ہے۔ اس کم لاگت حملہ آور میزائل اور مہنگے دفاعی نظاموں کے درمیان یہ بڑا فرق مستقبل میں جنگی حکمت عملی کا توازن بدل سکتا ہے۔ یعنی کہ اگر یہ ایک میزائل صرف 1 لاکھ ڈالر کا پڑتا ہے تو اسے تباہ کرنے والا ایئر ڈیفنس سسٹم جو میزائل فائر کرے گا وہ تقریباً 1 سے 1.5 کروڑ کا پڑتا ہے۔ اب دلچسپ چیز یہ ہے کہ چین سے یہ میزائل پاکستان لینے جا رہا ہے، دوسری طرف انڈیا روس سے مزید S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم لے رہا ہے۔ پہلے آپ بھارتی دفاعی تجزیہ کار جنرل بخشی کو سنیں۔ چھوٹے نیوکلیر آرسنل والی کنٹری کے نیوکلیر میزائلز کو آنے ہی نہیں دیں گے۔ تقریباً دیکھیے اسرائیل نے اپنے آئرن ڈوم ایئر ڈیفنس سسٹم، لیئرڈ ایئر ڈیفنس سسٹم، جس میں گرین ایرو، پیٹریوٹ، براک 8 وغیرہ یہ سب شامل ہیں، اسے 97-98% ایران کے میزائل شوٹ ڈاؤن۔ ہم اسرائیل کی طرح ایئر ڈیفنس سسٹم لگائیں گے، پاکستان کے میزائل سرحد پر ہی روکیں گے۔ اب دیکھیں، بھارت کی پلاننگ یہ ہے کہ مزید S-400 سسٹم لے کر سرحدوں پر نصب کر دیے جائیں، تاکہ اگر پاکستان سے جنگ کی صورت میں یہاں سے میزائل فائر ہوں تو اسے یہ دفاعی نظام ناکارہ بنا دے۔ بھارت کی یہ پلاننگ بھی ہے کہ اسرائیل کے آئرن ڈوم طرز کا دفاعی نظام بنا لے، لیکن اسے یہ یاد رکھنا چاہیے کہ آپریشن بنیاد مرصوص کے دوران پاکستان نے سب سے پہلے بھارت کے S-400 دفاعی نظام کو ہی تہز نہز کیا تھا۔ خیر، اگر انڈیا یہ کر بھی لے تو پاکستان چین سے لیے گئے ان میزائلوں کی بارش کر دے گا، جس سے انڈیا کا یہ ایئر ڈیفنس سسٹم چند میزائلوں کو ہی ناکارہ بنا سکے گا، لیکن باقی اپنے اہداف تک نہ صرف پہنچ جائیں گے بلکہ تباہی بھی مچا دیں گے۔
दोस्तों, इंडिया को ये याद रखना चाहिए कि पाकिस्तान हमेशा इससे एक कदम आगे रहता है और यही वजह है कि इसका नाकाबिले तस्खीर दिफा हर गुजरते दिन के साथ मज़ीद मजबूत होता जा रहा है। ऐसे में दुश्मन को पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखते हुए 100 बार सोचना होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पाकिस्तान का हामी नासर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।